प्रोग्राम में बात करेंगे काबुल में अमरीकी सिफारत खाने के करीब अस्पताल में दहशत गर्दी के वाक़े की, जिसमें अफगान वजारत दाखिला के तर्जुमान के मुताबिक अब तक 30 अफराद जाँ बहक और 50 से ज्यादा जख्मी हुए हैं। 6 घंटे जारी रहने वाले इस हमले में दहशतगर्द डॉक्टर की यूनिफॉर्म पहनकर अस्पताल में घुस गए और वहाँ लोगों को यरगमाल बनाया। अफगान तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने एक बयान में इस वाक़े से लाताल्लुकी का इजहार किया है, मगर दाइश की अबक न्यूज एजेंसी से आई खबर में उन्होंने इस वाक़े की जिम्मेदारी कबूल की है। दूसरी जानिब आज दोनों मुल्कों के दरमियान सरहद दूसरे रोज भी खुला रहा और कल 19,000 अफगान बॉर्डर के जरिए अपने मुल्क वापस गए। याद रहे कि पिछले महीने दहशतगर्दी की नई लहर के बाद 16 फरवरी को हुकूमत पाकिस्तान ने बॉर्डर बंद करने का फैसला किया था। बॉर्डर की बंदिश ने अफगानिस्तान के लोगों के लिए किस किस्म की मुश्किलात पैदा की है, इस सिलसिले में देखेंगे पेशावर से ब्यूरो चीफ अली अकबर खान की खुसूसी रिपोर्ट। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं गमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, ये डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको टेलीफोन दिया जाता है तो आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी बात का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो सोशल मीडिया पे भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawn.news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और यूट्यूब पे डॉन न्यूज़ के चैनल पे आप बराह रास्त हमारा प्रोग्राम इस वक्त देख सकते हैं। इस हफ्ते के आगाज़ के साथ ही पीर के रोज़ से मुसलसल हम सिर्फ और सिर्फ अफगानिस्तान पर तवज्जो देना चाह रहे थे। यस, लेकिन नुसरत वी हैवंट बीन एबल टू डू इट वेरी कॉम्प्रिहेंसिवली, तो मैंने सोचा आज कोई और कल हम उसका कुछ पोर्शन कर पाए और आज तो वैसे ही उसको नज़रअंदाज करना नामुमकिन था। वो परसों ये हुआ कि भाई गर्दिशी कर्जों का मसला शुरू हो गया, कल वो फटीचर आ गया था, तो क्या करते हैं। नहीं, वो अभी भी इत्तेफाक ऐसा है कि ये बहुत रीसेंट हुआ है, अभी कोई आधा पौना घंटा पहले का वाक़या है और बचत हो गई, वरना हम फिर अपने मौजू से हट जाते। एक कलदम जमात जिसने हाल ही में जो पाकिस्तान में कुछ हौलनाक दहशतगर्दी के वाक़यात हुए उसकी ज़िम्मेदारी ली थी, जिसका हम नाम नहीं ले सकते लेकिन जिसका फॉरेन ऑफिस ने नाम लिया था, उन्होंने अभी थोड़ी ही देर पहले उनके तर्जुमान ने एक बयान जारी किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान का, और आपको पता है कि ये जो तंजीम है ये पाकिस्तान के अदालती स्ट्रक्चर्स पर हमले करती है। जी जी बिल्कुल, जजेस पर भी एक अटैम्प्ट आपको याद होगा, और वो ये कहते हैं कि ये चूँकि तमाम निज़ाम अदालती जो हमारा है ये बरतानवी साम्राज्य का दिया हुआ है, इसकी ट्रेडिशन, इसकी रिवायात, इसके उसूल, वो सब कुछ वो है, ये इस्लामी शरिया के मुताबिक ये क़वानीन नहीं हैं। देयरफॉर वो इनको अपने नुक्ता नज़र के मुताबिक काबिल गर्दन ज़द नहीं समझते हैं। लेकिन उसी तंजीम ने ये कहते हुए कि पाकिस्तान का आइन और कानून अपनी सरिश्त में इस्लामी नहीं है और इसमें गुंजाइश निकलती है मुखालिफ इस्लाम यानी चीज़ें करने की या टू गेट अवे विद देम, उसके बावजूद उन्होंने नाम लेकर पाकिस्तान ही के एक हाई कोर्ट के एक जज साहब की कोई जो पोजीशन जो उन्होंने 2-3 दिनों से पब्लिक में सामने आ रखी है उसकी भरपूर तरीक़े से हिमायत की है। ठीक, अब उसी अदालती निज़ाम उसको अगर हम डिस्कस कर रहे होते तो कम से कम मैं ख़ुद को पुल सरात पे चलता हुआ कि एक तरफ इसी अदालती निज़ाम के अंदर काम करने वाले इज़्ज़त माब हाई कोर्ट के जज साहब हैं, दूसरी तरफ वो तंजीम है जो वैसे मासूम लोगों को उड़ा देती है और बड़े फ़ख्र से दावा करती है कि हमने ये किया है, और साथ ही साथ वो उन्हीं इज़्ज़त माब जज साहब की हमायत में अल-ऐलान खड़ी हो जाती है। ये हंगामा खुदा क्या है, ये तज़ाद क्या है, इसको समझने की कोशिश करते करते भैया ज़बान कहीं भी फिसल सकती थी। ठीक, तो बेहतर हुआ कि हमने सुबह से ही चूँकि अपना जहन बना रखा था कि अफ़गानिस्तान पे फोकस रहना है, तो इसके लिए ज़्यादा ज़रूरी है। साहब, इट्स अ बिग स्टोरी एंड हम लोग उसको सिर्फ बॉर्डर की इशू के हवाले से कवर कर रहे हैं। मतलब ये इसका ह्यूमैनिटेरियन एंगल आज मैं जब देख रही थी तो तमाम जितने बड़े दुनिया के BBC, CNN, अल जज़ीरा, रॉयटर्स,
everyone has picked up on it. اور اس کی جو انٹرسٹنگ بات ہے کہ وہ بارڈر کے اس طرف سے رپورٹنگ کر رہے ہیں, تو they are focused more on the issues that people are facing. نہیں بٹ آپ اس بات میں نہیں تو پھر آپ میری اس بات سے تو ایگری کرو گی کہ میں آپ سے جب بھی نہیں آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے تھے, میں تو ایگری ایبسلیوٹلی ریپیٹڈلی آپ کو یہی کہہ رہا تھا کہ بی بی اس کی جو انسانی سائڈز ہیں اور جو بات یہ افغان حکومت کو سمجھ نہیں آ رہی, مجھے دکھ اس بات کا ہو رہا ہے کہ ان کی طرف دیکھو ان کی طرف افغان انسانی اگر حوالوں سے اس مسئلے کا جائزہ لیا جائے, خاص طور پر جو میں آپ کو بارہا کہتا رہتا ہوں, تعلیم اور صحت جی, اور تعلیم اور صحت میں بھی عورتوں کی صحت اور بعض اوقات ہائیلی کرٹیکل کیسز خواتین کے کچھ ایسے پیچیدہ امراض وہ صرف یہاں ایڈریس ہو سکتے ہیں بدقسمتی سے. اس کو اگر وہ ذہن میں رکھیں, اخبار کے اوپر آپ نے تصویر دیکھی ہو تو وہ ایک آدمی ہے, اس نے اپنے بوڑھی ماں کو کندھوں پہ اٹھایا, وہ بارڈر پہ کھڑا ہوا. جی لیکن علی اکبر سے وہ جو ہم نے درخواست کی تھی, ہم نے کہا تھا کہ یار آپ ہمیں اگر وہ بتائیں, تو انہوں نے یہ جو 2 دن کھلا ہے اس میں جو مناظر کچھ انہوں نے کیپچر کیے ہیں تو وہ دیکھ لیتے ہیں تاکہ کچھ اندازہ ہو جائے. پہلے تو ہم صرف زبانی بات کر رہے تھے تو وہ بات کر لیتے ہیں. پاک افغان بارڈر بند ہونے سے دونوں جانب کے شہریوں کو کن مشکلات کا سامنا ہوتا ہے, یہ پاک افغان سرحد تورہم پر لگی قطاریں دیکھ کر ہی اندازہ لگایا جا سکتا ہے. تورہم, انگور اڈا اور چمن سرحد عارضی طور پر 2 دن کے لیے کھول دی گئی تو پاکستان میں پھنسے افغانیوں کی ایک بڑی تعداد بارڈر پر امڈ آئی. ہم خوش ہیں افغانستان چلے اپنی وطن, سب لوگ ادھر پھنسے ہوئے تھے, مشکلات زیادہ ہیں. نہ صرف پشاور بلکہ پورے ملک سے افغان باشندوں کا بارڈر کا رخ کرنے سے پاک افغان شاہراہ پر ٹریفک رک گئی اور افغانستان جانے والے گھنٹوں پیدل چل کر تورہم بارڈر پہنچے. 18 دنوں سے پاکستان میں پھنسے افغان شہریوں کو صرف ایک ہی فکر تھی کہ کہیں بارڈر بند ہونے سے وہ رہ نہ جائے. ہم پاکستان کی شکر گزار ہیں, بہت اچھی سروس رکھی ہوئی ہے. ہم راستے میں اور یہاں پر بہت اچھا ڈسپلن ہے, اور اس سے پہلے لوگوں نے تقریباً لگ بھگ 20 دنوں سے انتظار کیا ہوا ہے. بارڈر پر دستاویزات اور پاسپورٹ کی سخت چیکنگ کے باعث لمبی قطاریں لگ گئی. سرحد پار جانے والوں میں ایک بڑی تعداد خواتین, بچے, بزرگ اور مریضوں کی تھی جو پاکستان میں علاج کے بعد اپنے وطن واپس جا رہے تھے, اور سیکیورٹی چیکنگ کے باعث انہیں بھی انتظار کرنا پڑا. 2 دن کے لیے آیا تھا, ابھی تقریباً میرے خیال میں سے کہ میرے 20-21 دن ہوئے, اور یہاں پہ ہم لوگوں کو بہت تکلیف تھے. When we entered Pakistan, our patient, my wife was in coma, and she got permission from government of Pakistan without any passport. We entered Peshawar, and her operation immediately started on 9th of February. افغان شہریوں کا بہتر علاج کا تمام تر دار و مدار پاکستان پر ہے, اور بارڈر کی بندش سے ان میں تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے. کراس بارڈر دہشت گردوں کے داخلے کو روکنا پاکستان کا بنیادی حق ہے, لیکن انسانی ہمدردی کے ناطے ان سینکڑوں مریضوں کی مشکلات کو بھی مد نظر رکھنا چاہیے جو روزانہ کی بنیاد پر علاج کے لیے پاکستان آتے ہیں. کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ علی اکبر خان, ڈان نیوز, پشاور. یہ تو 2 دن کی بات تھی نصرت صاحب, اب آگے کیا ہوگا ان سارے لوگوں کا؟ اور بھی تو مطلب 19,000 کل واپس گئے اور 12,000 آج جو میں دیکھ رہی تھی فگرز آج واپس گئی, تو یہ تو مطلب 2 دن صرف. بابا 2 دن میں مثلاً یہ بھی تو دیکھو نا کہ وہ جو آپ دیکھ رہی تھی آپ کو سارٹس میں مل رہا تھا 20-22 دنوں سے آئے جی پھنسے ہوئے تھے یہاں. اب اس میں آپ خاص طور پر دیکھیں کہ ایک بندے نے تو کھل کر کہا کہ میری بیوی جو تھی وہ کوما میں تھی جی, تو یہاں آئی, اور چونکہ وہ کوما میں تھی تو وہ مان رہا ہے کہ پاکستان کے جو حکام ہیں انہوں نے کہا کہ ہاں یار, اور ایک اور نے بھی کہا کہ بہت اچھا انہوں نے ارینجمنٹ کیا ہے, ڈسپلن ہے, یہ وہ تو چلے. ظاہر ہے کہ بھئی لوکل سطح پر جو کھڑا ہوتا ہے شخص, اس کے پاس آرڈرز بھی ہوتے ہیں, اس کی ڈسکریشن بھی ہوتی ہے, اور اگر اس کو نظر آ رہا ہے, لیکن اب ایک بڑے لیول پر جب یعنی کہ یہ فیصلہ کر لیا جائے جی کلیمپ ڈاؤن, تو اس میں تو اس کے پاس اختیار نہیں ہے نا. یہ تو جو عمومی دن ہوتے ہیں اس میں جو فیلڈ پہ جو آفیسرز موجود ہوتے ہیں ان کے بعد ڈسکریشن ہوتی ہے, اور اس کی اجازت دی جاتی ہے کہ ہاں یار اب اپنی ججمنٹ یوز کریں. صاحب اس سے ہم کون سی کوئی گڈ ول کریٹ کر رہے ہیں اپنی افغانستان کے لوگوں میں 2 دن صرف کر کے, آگے جب جو لوگ مشکل میں پھنسیں گے, مطلب why is no one talking about that?
وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ آئیڈیا فی الوقت تو یہ ہے کہ جیسے میں آپ کو کہہ رہا ہوں اور اب آپ کو ویژولز کے ذریعے بھی اندازہ ہو گیا، چونکہ میں اس طرف بہت سفر کرتا رہا ہوں، وہ جب ہم ایکٹیو رپورٹنگ کیا کرتے تھے، یہ جو علاقے ہیں خاص طور پر ننگرہار، یہ جو سارا یعنی جلال آباد سے لے کر کابل تک، یہاں پر لوگوں کی ہسٹورک ڈپینڈنس یہ رہی ہے کہ وہ اپنا علاج کے لیے پشاور کی طرف بالکل ٹھیک ہے، وہاں بہت ہاسپٹلز ہیں جہاں لوگ علاج کرواتے ہیں. یہاں پہ بہت سارے پشاور میں ایسے ہاسپٹلز ہیں جو کہ پرائمریلی کیٹر ہی صرف افغانوں کو کرتے ہیں، ان کا سٹاف بھی دری بری بول لیتا ہے، ان کی پشتو بھی سلائٹلی مختلف ہوتی ہے، اس کو بھی سمجھ لیتے ہیں. وہ ساری زبانیں سمجھتے ہیں. اب یہ انسانی تو غالباً یہ بھی سوچا گیا ہے کہ یہ لوگ جب واپس جائیں، غالباً کیونکہ ہمیں تو کسی نے اعتماد میں نہیں لیا نا، ہمیں تو نہیں پتا ہے، یہ تو ایک فیصلہ ہوا ہے جو اندرونی طور پر میٹنگز میں ہوا ہے، کوئی اس میں پارلیمان وغیرہ میں تو ڈسکشن ہوئی نہیں. وہ خواجہ صاحب کچھ فرما رہے تھے. ارے بھیا وہ تو ایک انہوں نے پالیسی سٹیٹمنٹ ایشو کیا نا، وہ پالیسی سٹیٹمنٹ تو وہی تھا جو ریاستی بیانیہ بیان کرتا ہے، اور جو درست ہے کہ بھئی ٹھیک ہے افغانستان اور انڈیا مل کے ہمارے حوالے سے وہ لوگ جو ہمارے ہاں دہشت گردی کر رہے ہیں ان کی ٹھکانوں کو، ان کی محفوظ پناہ گاہوں کو بائی ڈیزائن یا بیکاز آف دیئر انکمپٹنس وہ کچھ نہیں کر رہے ہیں، تو ہم یہ ہمارے پریشر ٹیکٹکس ہیں، ٹھیک. لیکن یہ تو ایک انسانی ہے جو ظاہر ہے کہ میرے اور آپ کے لیے سب سے اہم جو ہے وہ یہ ہے کہ یار یہ لوگوں کی تعلیم سے زیادہ صحت، کیونکہ یہاں تو زندگی بچانے والے کیس ہیں نا، کریٹیکل کیسز ہیں. بریک تو اس کے بعد اس موضوع پر اور چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو آج پاک افغان تعلقات اور اس کی جو لارجر امپلیکیشنز ہیں اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _. اچھا، جیسے میں آپ کو بارہا کہتا رہتا ہوں کہ ایک یہ تو انسانی سائٹ ہے جس کا ہم نے تذکرہ کیا، اب اس سے بیونڈ ایک اکنامک سائٹ بھی ہے، اور اس کے حوالہ میں ہمیشہ شروع کرتے ہی میں ہمیشہ تمہیں یہ کہتا ہوں کہ دیکھو یہ پاکستان کا اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ ہماری برآمدات، ہماری ایکسپورٹس آلریڈی کم ہو رہی ہیں. اس میں ہمارے پاس افغانستان کی صورت میں ایک بڑی مستحکم اور کافی پرانی مارکیٹ تھی، اور مارکیٹ میں ایک اور بڑی چیز اہم ہوتی ہے، اس کو کمپٹیٹیو ایج کہا جاتا ہے، برانڈ نیمنگ کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر افغان کھانوں میں مرچوں وغیرہ کا، مسالے کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں تھا. افغان مہاجرین 1979 سے یہاں پہ رہنا شروع ہوئے تو ان کا کڑاہی گوشت بالکل ہمارے جیسا ہونا شروع ہو گیا. بالکل صحیح، رائٹ، ٹھیک ہے نا. اب ظاہر ہے اس کے لیے مسالے ہوتے ہیں، جو پہلے وہ شاید یہاں سے اس کے بعد یہاں اپنے رہنے کے قیام کے برسوں میں انہوں نے جن پنکھوں کے ناموں کے ساتھ ان کی پہچان تھی، جو واٹر کولرز ان کی، تو وہ یہ ہوتا ہے کہ بھی وہ لے آؤ، وہ صابن، روزمرہ کی جو اشیاء وہی چیزیں جو ہم یہاں استعمال کرتے ہیں، یہاں سے جاتی ہیں، یہاں بنتی ہیں. اچھا، اس میں یہ ہے کہ زیادہ تر ہمارا چھوٹا مینوفیکچرر ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. لاہور کا تو نہیں، لیکن گجرانوالہ، وزیر آباد، سیالکوٹ، یہ جو پوری بیلٹ ہے، کیونکہ فیصل آباد زیادہ مختص ہے فار ٹیکسٹائل اونلی، اور بڑے پیمانے پر ظاہر ہے کہ وہاں پہ جب ریکنسٹرکشن کا کام شروع ہوا تو آبویسلی سیمنٹ، سریا، یہ بھی سارا کچھ یہاں سے ہوتا رہا. اب یہ بھی جو 2 دن کھلے ہیں، اس میں تجارت تو اجازت نہیں تھی، اس میں تجارت تو کوئی ٹرک نہیں گیا، صرف جو لوگ پیدل تھے وہ آئے. یہ تو وہ لوگ تھے بی بی جو ان دنوں کسی وجہ سے اگر پاکستان آئے ہوئے تھے تو وہ پھنس گئے کہ بارڈر بند ہے، یا ہمارے لوگ جو وہاں گئے ہوئے تھے، اور ظاہر ہے کہ بھئی اب ان کا غیر معینہ تو وہ عرصے تک تو نہیں رہ سکتے، ویزے کی کئی صورتوں میں مدت ختم. اور ایک اور ایشو یہ ہے کہ مطلب میں آپ کو چھوٹی سی بات بتاتا ہوں، پاکستان کے بھارت کے ساتھ کتنے خوفناک تعلقات ہیں. میں 1984 سے جو ہے وہ بھارت جاتا رہا ہوں، اور ہزارہ مرتبہ، یعنی کہ بالکل ایک مرتبہ تو اتنا کہ نہیں جا کے ظاہر ہے کہ اتنا ٹینشن رہتی ہے، بھارت اور افغانستان ہی آنا جانا رہتا.
भारत के अंदर आम तौर पर लोगों को जो वीज़ा दिया जाता है वो एक तो सिटी स्पेसिफिक होता है कि 3 शहर होंगे, और शायद आपको दूसरा जाके ये रजिस्टर भी होता करना है पड़ता कि है अपने आप को। आपको पुलिस के साथ 24 घंटों के अंदर अंदर आपकी जो जाए क़याम होती है आप उसको रिकॉर्ड और आप थाने आपको जाते हैं। जाना पड़ता है पुलिस स्टेशन। ठीक, मुझे एक मरतबा भी 1984 से 1-2 मरतबा 3-4 मरतबा ये ज़रूर हुआ कि वीज़ा आज पासपोर्ट दिया है 1.5 महीने तक जवाब ही नहीं आया। अच्छा, राइट। जी आ रहा है, जी आ रहा है, बस इस टाइप की हरकतें। इनकार डायरेक्ट नहीं हुआ कि जी वापस दे दिया हो पासपोर्ट। दूसरा, कभी ये नहीं कहा गया कि नॉट फॉर पुलिस रिपोर्ट, यानी अच्छा, कि वो ठीक ये है। कि जी एग्जाम करते ठीक, थे। ठीक। अलबत्ता फिर दरमियान में फर्ज करो आप सेमिनार वगैरह में जाते थे तो उस पर लाइन लिख देते थे नॉट फॉर रिपोर्टिंग पर्पसेस। ओके, मिसाल के तौर पर आप सेमिनार में गए हैं तो इस सेमिनार ही सेमिनार अटेंड में जाएं, वापस आ जाएं, लेकिन वहां बैठे हुए आप वहां से खबर नहीं भेजेंगे न्यू दिल्ली बाय नुसरत जावेद, ठीक है, ये जरूर। लेकिन अफगानिस्तान में अब मैं जब भी पासपोर्ट के साथ गया हूं, जब से कारज़ई साहब की हुकूमत आई है, उतर के पुलिस को बताना पड़ता है कि मैं आया हूं, नो एग्जम्पशन और नो मल्टीपल। अब ये है, अब ये तो तोरखम की साइड थी, अब थोड़ा सा कारोबारी साइड को समझने के लिए बॉर्डर के उस तरफ चमन में दारूखान अचकज़ई साहब हैं, पहले भी उनसे जो बात वहाँ की थी के हमने एक दफा। स्टॉक एक्सचेंज में भी बहुत एक्टिव है। अस्सलाम वालेकुम जी दारू खान साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी दारू खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें ज्वाइन किया। अभी शायद आपने देखा हो कि हमने दिखाया कि तोरखम पे, लेकिन भैया जाहिर है चमन में भी आपने बहुत रश देखा हुआ होगा, बहुत लोग जो हैं वो यहाँ फंसे हुए होंगे, वहाँ फंसे हुए होंगे। लेकिन ये जो 2 दिन के लिए भी बॉर्डर खुला है दारू खान साहब, ये तो सिर्फ आम लोगों के लिए खुला था ना जो फंसे हुए थे। इसका कारोबार तो इससे रिवाइव होता मुझे तो नज़र नहीं आ रहा, या आपको दूसरे कुछ सिग्नल मिल रहे हैं? मुसरत साहब, एक तो जो 2 दिन के लिए बॉर्डर खुला है, मेरे ख्याल में वो उन लोगों के लिए खुला है जो पासपोर्ट पे आए थे और पासपोर्ट पे अफगानिस्तान गए हुए थे, या जो लीगली आने जाने वाले लोगों के लिए या मरीजों के लिए ये खुला। मेरे ख्याल में हम अगर ईजमेंट राइट्स की बात करें तो इस बॉर्डर पे जो 2600 किलोमीटर तवील बॉर्डर है, इस पे दोनों तरफ कबाइल रहते हैं और ये सदियों से दोनों तरफ आबाद हैं, और कभी इस पे जो है वो कोई इस किस्म का कोई लाइन नहीं खींची गई थी कि ये एक दूसरे से नहीं मिल सकते हैं। ईजमेंट राइट्स के तहत मेरे ख्याल में दोनों तरफ के लोगों का हक है कि वो एक दूसरे से मिले। मैं चूंकि बिजनेस से ताल्लुक है तो मैं कारोबारी लिहाज से, आपने एक बात की कि जो छोटे छोटे ताजर थे या छोटे शहरों के जो कॉटेज इंडस्ट्री थी, उसका दारोमदार जो है वो लोकल के साथ साथ अफगानिस्तान उनकी बहुत बड़ी मंडी थी। इसमें मैं एक बात का जो है वो इजाफा करूं, आप इससे सिर्फ इस एक डेयरी प्रोडक्ट्स हमारा अफगानिस्तान को सालाना जो पिछले साल का रिकॉर्ड है वो $73.44 मिलियन का हमने सिर्फ उनको अंडे और डेयरी प्रोडक्ट्स जो है वो ठहरे कि आप कह रहे हैं, ठहरिए, कि सिर्फ $73 मिलियन के हमने अंडे और चिकन वगैरह या दूध भी शामिल है इसमें? डेयरी प्रोडक्ट्स। अच्छा, डेयरी प्रोडक्ट सारे, ये तो बहुत बड़ी रकम है, यानी $73.4 मिलियन। इनको जो है फ्रूट्स जो है वो $100 मिलियन से ज्यादा भेजे हैं, हमने भेजे हैं। हमें तो आमतौर पर तासुर ये है भाई कि वहां से आता है। नहीं, उस पे भी नुसरत साहब। अच्छा, आप अभी सिर्फ ये कह रहे हैं जो पाकिस्तान से जाता रहा है, ठीक है जी। अच्छा जी, आगे। पाकिस्तान से फ्रूट्स हम बेचते हैं वो $100 मिलियन से ऊपर है, ठीक। और जो हम वेजिटेबल्स बेचते हैं वो भी $107 मिलियन है। 107 मिलियन, ये सब्जियां वगैरह सारी, ओ माय गॉड, सब्जियां वगैरह, और $107 मिलियन हम इनको चावल बेचते हैं। चावल, हाँ, चावल तो अफगानों में बहुत वो तो यानी पॉपुलर भी है, ठीक है। हाँ, अभी आपने मसालों वगैरह की बात की, तो मसाले ये उसके अलावा हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स उसके अलावा है, मेडिसिन उसके अलावा है। हम उनको शुगर बेचते हैं, शुगर और रॉ शुगर जो है वो $300 मिलियन के हमने पिछले साल इनको भेजे थे।
جس کو ہم یعنی شکر کہتے ہیں یہاں پہ, ہاں शक्कर जिसको हम कहते हैं. ٹھیک ہے, اچھا ہاں. تو یہ تو دیکھیے 300 400 500 600 700, یہ تو آپ نے یہ بنیادی آئٹم گنوا کے تو بھائی کوئی تقریباً $900 ملین پہ آپ آ رہے ہیں سالانہ. نہیں ہمارا ان سے جو ہے وہ تقریباً $1.5 ارب کے قریب ہمارا افغانستان کو ایکسپورٹس ہیں. $1.5 ارب. اور ان کا بھائی کتنا ہے ہمارے ساتھ, کوئی اندازہ؟ یہ کسی وقت یہ رقم تھی $3 ارب کے قریب. ٹھیک. ہم نے پچھلے سال سیمنٹ میں جو ہماری جو سیمنٹ انڈسٹری ہے انہوں نے اس جو چمن کے راستے اپنا ایکسپورٹ تھوڑے عرصے کے لیے بند کیا, جس کے بعد ایران نے پورا جو جنوبی افغانستان ہے اس ریجن کو کور کیا. اب ہمارا ایک بھی سیمنٹ کی بوری افغانستان ایکسپورٹ نہیں ہوتا ہے. نہیں وہ تو ظاہر ہے نا دارو خان صاحب, ان کو ادھر ہرات جو پڑتا ہے تو وہ تو ظاہر ہے وہاں سے کندھا, وہی آپ والی بات جنوبی علاقوں میں آ گیا, پھر تو وہ ٹھیک ہے. تو وہ ہم نے لاس کر دی سیمنٹ کی ایک دفعہ وہاں یہاں پہ جو ہے وہ 20 دن مہینے کے لیے لائن کھینچی تو انہوں نے جو ہے وہ وہاں جا کے سودے کیے اور ان کو بعد میں انہوں نے دیکھا وہ ان کو سستا پڑ رہا ہے, تو سستا پڑنے کی وجہ سے یہ پوری انڈسٹری جو ہے وہ اس راستے پہ پچھلے 2 سال میں جو ہے وہ بالکل یہاں سے جو ہے وہ سیمنٹ ایکسپورٹ نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو ہم نے سیمنٹ کی منڈی تو کھو دی. اب لیکن اس میں سے باقی منڈی تو جو ہے وہ تو شاید نہیں, مثلا جیسے ایران تو انہیں سبزیاں نہیں دے سکتا. یہ مستقل بند رہی نصرت صاحب تو کھو دیں گے نا پھر. ایران انہیں پولٹری یا ڈیری فارم بھی تو نہیں دے سکتا نا چیزیں, اس کا بتائیں پھر کیا کریں. ہمارا افغانستان کے ساتھ پولٹری میں جو بڑا کمپٹیٹر ہے وہ ہے انڈیا. وہاں سے اتنی دور سے بھارت سے اگر انڈے بھیجے گا دارو خان صاحب انڈیا ہے وہ تو بہت مہنگا پڑے گا اور خراب بھی ہوگا انڈا, اگر فرض کریں کہ بھیج بھی دیا آپ نے تو, کہ نہیں؟ تو وہ پھر سستا دے رہے. ابھی بھی جو ہمارا جو ڈیری پروڈکٹس میں جو کمپٹیٹر ہے وہ ایران اور انڈیا دونوں ہیں. اچھا ٹھیک, ایران اور انڈیا دونوں ہمیں ڈیری پروڈکٹس میں کمپیٹ کرتے ہیں, ہمیں ہمارے ایکسپورٹس میں کمپیٹ کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ افغانستان کے ساتھ جو ہمارا جو ٹریڈ ہے وہ ہمارا سب سے جو بیسٹ ٹریڈ پارٹنر جس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ افغانستان ہی ہو سکتا ہے پوری دنیا میں. اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں نصرت صاحب, جو ہم افغانستان کو ایکسپورٹ دیتے ہیں $1.5-2 ارب کی, اس کا ہمیں زر مبادلہ آتا ہے. ٹھیک. اور $1 ارب کا ہم افغانستان سے امپورٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس امپورٹ میں ہمارا $1 بھی نہیں جاتا ہے, وہ سارا پاک روپیز میں. اچھا وہ ہم پاک ہو یہ آپ نے بہت باریک نقطہ بتایا ہے کہ افغانستان سے آپ جو کچھ خریدتے ہیں اس کی پیمنٹ آپ پاکستانی سکے میں کرتے ہیں, پاکستانی کرنسی میں کرتے ہیں, جبکہ افغانستان ہم جو چیزیں بھیجتے ہیں اس کی پیمنٹ ہارڈ ڈالر کرنسی, فورن کرنسی میں ہوتی ہے. ویری امپورٹنٹ, بڑی مہربانی, یہ جو آپ نے بہت عمدہ بات کی ہے. لیکن اب یہ بات کہ ہم افغانستان سے بھی جو $1 ارب کا آپ کہہ رہے ہیں جو کرتے تھے وہ کیا آئٹم تھے, اور جیسے ادھر تو ایران اور انڈیا سے ہم نے حاصل کرنے شروع کر دیے, تو ہم پھر کیا کریں گے؟ اب تیسری بات جو ہے وہ نصرت جاوید صاحب میں آپ کو گنواتا ہوں, یہ جو ہم ان سے امپورٹ کرتے ہیں یہ ہم ری ایکسپورٹ کرتے ہیں, ہمیں ان پہ جو ہے وہ مزید زر مبادلہ آتا ہے. ٹھیک. ہم افغانستان سے کول. اچھا اب ہمیں بریک پر جانا ہے, صرف آپ ایک بات بتائیے, آپ کو چمن میں بیٹھے ہوئے کیا یہ محسوس ہو رہا ہے کہ یہ تجارت کے لیے بارڈر کھلنے کے جلد امکانات ہیں, یا آپ بالکل امکانات نہیں دیکھ رہے ہیں؟ نصرت جاوید صاحب ہمیں تو امکانات تو یہ کہ ہماری امید یہ ہے کہ جو ہمارا افغان امید کو چھوڑیں, آپ کاروباری حضرات امکان دیکھ رہے ہیں کوئی کہ نہیں؟ اس وقت جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں, جو دونوں حکومتوں کے جو طرز عمل ہم دیکھ رہے ہیں, اس پہ جو ہے وہ ہماری جو کاروباری جو طبقہ ہے وہ مایوسی کا شکار ہے. دارو خان اچکزئی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ واقعتاً ہمیں بہت ایجوکیٹ کیا ہے, بہت مہربانی آپ کی. سوری ہمیں بریک پہ نہ جانا ہوتا تو میں آپ سے اور جانتا. چلیں بریک کے بعد پھر اپنی گفتگو جاری رکھیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. اب آپ یہ دیکھیے کہ ہم نے مثلا
ऐसे मैं एक बात कर रहा हूँ कि कल जैसे हमने फटीचर और रेलवे कट्टे की वो सारी हमने वो इंटरप्रिटेशन सारी सुन ली। अब ये एक तरफ तो हमने इंसानी मसाइल देख रहे नहीं हैं, पर ये तो बिजनेस कम्युनिटी की बात अब ये बिजनेस कम्युनिटी में ठोस आइटम्स, अंडे, अंडे सब्जियां डेयरी आइटम, दूध, और ये सारे मिलाकर पहले 3 अरब थे और दरमियान में जो एक मरतबा याद है आपने गुज़श्ता मरतबा एक जी प्रोग्राम किया भी था, किया बिल्कुल इन्हीं से बात उससे की थी पहले और भी 2 पेशावर साल के पहले लोगों हुए। से भी बात की थी तो उससे हमने $1.5 अरब की पहली मार्केट खो दी सीमेंट की। वो ये देखे ना क्या कह रही थी, दैट्स एग्जैक्टली व्हाट। अब मजीद, और उनका ईरानी सीमेंट सस्ता है क्योंकि उनके यहाँ वो पुरानी और इंडस्ट्री भारत भी तो है। सस्ते अंडे भेजेगा, उनका हमारा मार्केट जी किल कर। पेशावर से कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी जी सर। जी भैया जी। सर ये अभी ये मेरे 9th आज को मेरा मतलब ये एग्जिस्ट खत्म हो रहा था, तो मैं इसलिए नहीं जा सका कि वहाँ से वो वापस नहीं आने देते, तो मेरे साथ अम्मी भी थी, बहन भी है। नहीं, आप अफगानी हैं? जी जी मैं अफगानी शहरी। अच्छा, आप अफगानी शहरी हैं और आपका वीजा है 9 तारीख तक का, 9 मार्च का। जी ये नो डेट को मेरा एग्जैक्ट एक्सपायर हो रहा है, क्योंकि वहाँ पे ड्यूरेशन 1 मंथ का होता है, नहीं 6 तो मंथ का फिर- देता है, ड्यूरेशन 1 मंथ का होता है। मेरे पास अम्मी भी है, बहन भी है, मेरा अबू वहाँ पे बंद है, हम वहाँ कमा के यहाँ खाते हैं सर जी, वहाँ से पैसे यहाँ पे ट्रांसफर करते हैं। अभी मैं स्टूडेंट हूँ सर जी, मेरा ये नहीं तो मसला सर है जी, कि लेकिन आप आपको को मेरा फिर बेटा, लेकिन आप मेरी बात तो सुने ना, फिर आपको ये चाहिए था ना कि आप इन दिनों में थोड़ा सा कोशिश करते कि आपके वीजे में एक्सटेंशन हो जाती। सर जी एक्सटेंशन को गए थे, जो यहाँ पे जो रीजनल पासपोर्ट ऑफिस था उसके पास मैं गया, तो उसने कहा कि चौधरी साहब ने तो ऑर्डर किया है, लेकिन तरीका नहीं बताया कि किस तरह इसको एक्सटेंड करेंगे। सर अभी मैं इसलिए नहीं गया क्योंकि जी वो तो आपने जैसे बताया कि आपकी वालिदा हैं, आपके बच्चे हैं, ठीक है। नहीं मेरा ख्याल है कि मेरा मतलब ये है कि आप लोग इतना नफरत ये इससे सर हम यहाँ पे 27 साल से रहे हैं सर जी। हम नहीं भैया, मैं देखो, मैं ये बात आप देखिए, लोगों में एक वक्ती इश्ताल ज़रूर आता है, आखिर आप लोग इतने अरसे से थे, और एक वक्ती इश्ताल जो है वो ठीक है, वो आता है, मैं आपके साथ इसको झुटलाऊंगा नहीं, लेकिन मैं ये ज़ाती तौर पर ब्रॉडली समझता हूँ कि आप जैसे केसेस हैं, इनको एड्रेस करने के लिए बाकायदा एक क्लियर कट पॉलिसी होनी चाहिए। आप जो बात कह रहे हैं उसको ज़ाहिर है हमारी हुकूमत उसको वेरीफाई कर सकती है, आपके घर जाके देख सकती है और ये मालूम कर सकती है कि आप वाकई अपनी वालिदा को अटेंड कर रहे हैं, अपनी बहनों का ख्याल कर रहे हैं, दे नीड यू, तो आपको एक्सटेंशन मेरा ख्याल है कि मिलने के इम्कानात बनते हैं मेरी दानिश में, और मेरी दुआ है कि पता मुझे एग्जैक्ट जी। चमन से कॉल है, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। जी भैया जी फरमाइए, कौन सा फरमा रहे हैं, फरमाइए आप। मैं अब्दुल मनान चमन पाक अफगान बॉर्डर से बात कर रहा हूँ। जी भैया जी। मैं कहना ये चाहता हूँ कि सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि भाईजान ये जो 18-20 दिन मतलब बॉर्डर बंद रहा, ये 2 दिन भी ना होने के बराबर में था, कि उससे तो हम ये नहीं कह सकते कि ये 2 दिन बॉर्डर खुला था, वो तो सिर्फ आमदरफ्त के लिए, लेकिन ये बलूचिस्तान का दूसरा बड़ा शहर है, कोयटा के बाद दूसरा बड़ा शहर है, तकरीबन 10 से 12 लाख आबादी रखने वाला शहर है। तो मैं आपको ये बताता चलूं कि नुसरत साहब यहाँ पर जो बॉर्डर बंद होता जा रहा है, इसकी वजह से यहाँ के लोगों की चूल्हे बंद हो रहे हैं। जी जाहिर है, क्योंकि चमन तो बुनियादी तौर पर एक कारोबारी शहर रहा है ना। सर मैं अर्ज ये करना चाहता हूँ कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों को मिलकर ऐसे जदीद आलात नस्ब करने चाहिए जिससे आलिया जो दहशतगर्दी की लहर है। ठीक, हेलो ड्रॉप हो गई लाइन पर, मेरा वो ये ख्याल कहना है, चाहते लेकिन कि वही वो बात देखो चमन में मैं आपको बताऊं, अभी जब वॉर ऑन टेरर शुरू हुई तो मैंने अफगानिस्तान में घुसने के लिए बजाय यहाँ जाने के, क्योंकि हर गोरा गया था, मैं चमन गया था, उस वक्त वहाँ पे एक दुकान की कीमत लिबर्टी मार्केट की कीमत के बराबर थी, क्योंकि चमन है ही कारोबारी शहर। बहरहाल ब्रेक कम कहा जा रहा है। चलें ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिए। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _। अब गुलबीना देखो, ये बॉर्डर की जो बंदिश है उसकी वजह से जो इंसानी और कारोबारी मसाइल हो रहे हैं उसकी वजह से, हालांकि देखो आज आपने जो इंट्रो दिया था, हमने अपने प्रोग्राम को 2 हिस्सों में तकसीम किया था।
हमारा ये ख्याल था कि पहले 2 हिस्सों में हम ये बात डिस्कस कर और फिर वो लेंगे, diplomatic उसके बाद issues फिर और हम foreign फोकस करेंगे। नहीं बीबी, आज जो Foreign वाकया security, हुआ है, हाँ, काबुल, yes, आज वो तो जो बहुत सब काबुल पहुंचे ही नहीं में वहाँ बहुत तक, बड़ा absolutely। वाकया हुआ है। अभी तक 38, You're अब right। तक वो 30 थे, अब हाँ, हाँ, 38 हो गए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब उसकी आगे हाँ, वो इम्प्लीकेशन तरीके, वो तालिबान ने कहा हमने नहीं किया, दाइश वाले ये वो दाइश वाकई, वाले उसको और हमारा ऑन कर रहे 7 का हैं। वाकया ये अब वो। चलो हम इसको कल तक इसलिए पोस्टपोन कर लेते हैं नहीं, पर कि मुझे पूरा यकीन है कि इस वाक़े के बारे में पहली मरतबा ट्रंप इंतज़ामिया कोई पोजीशन लेगी। क्योंकि आईएस है ना, इस्लामिक स्टेट सुन है, लो ना, वो तो उस वजह से right। चलो, लेकिन मैं वही कह रहा हूँ, तो एक चलिए, कॉल पेशावर। ले लें जी। अस्सलाम वालेकुम जी, पेशावर से। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। पेशावर से शाहनवाज एडवोकेट बोल रहा हूँ जी। जी भैया जी। ये जो 70 साल से जो हमारी जो बॉर्डर से जो दहशतगर्दी हो रही है, हर किस्म की दहशतगर्दी, जी जैसे अभी इम्पोर्टेड एक्सपोर्टर ने जो बताया था कि यहाँ से अंडा और ये जो तमाम जो खाने पीने की चीजें जा रही हैं, तो आपको मालूम है कि ये सेंसिस का मतलब क्या होता है? सेंसिस का मतलब यही होता है कि आबादी के मुताबिक जो पैदावार होती है उसके मुताबिक डिस्ट्रीब्यूट हो। यहाँ पर जो दालें माश की 100 रुपए की बजाय 300 तक पहुंच गई। तमाम जो महंगाई है जो 100% यानी 1000% जो है तो महंगाई बढ़ी। अच्छा, तो आपका ये ख्याल है कि पाकिस्तान में जो महंगाई होती है एक्सपोर्ट करने की वो वजह से इस वजह से होती है कि हम अफगानिस्तान भेज देते हैं? हाँ, इनको दूसरी बात यह है कि वहाँ से अच्छा, तमाम लेकिन अगर इस दहशतगर्द एक्सपोर्ट से पाकिस्तान सर में आते हैं। कारोबारी आदमी को जो है मुनाफा मिल रहा हो, ठीक है ना, और पाकिस्तान की रियासत को फॉरेन एक्सचेंज डॉलर मिल रहा हो, तो हम क्या करें? ये भी तो सोचना पड़ता है ना। एक्सपोर्ट का एक तरीकाकार है कि आप अपने पहले मकामी लोगों की जरूरियात को पूरा करें, उसके बाद एक्स्ट्रा चीज को आप बाद में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अब मुझे आप बताएं कि पूरी अफगानिस्तान में कुछ चीज पैदा होती नहीं है, वहाँ पर तो खुशक घास है, तो सब चीजें पाकिस्तान से जब जाएंगी तो यहाँ मकामी लोगों में नहीं तो वो तो उन्होंने फिर ईरान से लेना शुरू कर दिया ना, और भारत से लेना शुरू कर दिया। ठीक है, वहाँ से, लेकिन पहले अपनी जरूरियात तो पूरी करें ना हमारे। तब तो ठीक है ना जी, तो आपकी ख्वाहिश मेरे भाई पूरी हो रही है ना। अब हम बात सुने, मैं एक बात बताता हूँ आपको, माश की दाल सारी जिंदगी अब कभी 100% मेरे भाई आपकी सुई अटक के माश की दाल पे रह गई। अगर सस्ती, वैसे ये बताइए कि क्या पाकिस्तान में माश की दाल पैदा होती है या हम उसको ऑस्ट्रेलिया से मंगवाते हैं? वही तो मैं कह रहा हूँ आपको। नहीं, ये पहले ये बताइएगा, ये जो माश की दाल जो आपको बहुत अच्छी लगती है, वैसे मुझे भी बहुत अच्छी लगती है यार, लेकिन ये चेक कर लें कि ये ऑस्ट्रेलिया से आती है या ये हम इसको पैदा करते हैं। तो ये कौन सा कॉमन सेंस है कि हम इम्पोर्ट करके आगे एक्सपोर्ट कर रहे हैं? ये कहने का मकसद कहने का ये है कि मकामी लोगों अच्छा भाई ठीक है, ऑस्ट्रेलिया से खरीद करके खुद खाया करें। चले जी, ठीक है, बड़ी मेहरबानी, मैं आपकी बात समझ गया, लेकिन काश के माश की दाल मेरे यहाँ नहीं। पर बात सुनो, एक तो मेरा ख्याल में शायद सिर्फ ये तो नहीं है कि सारी हमारी जो पूरी हो जाए सामान पाकिस्तान में, खाना पीना किसी को कम ना हो अगर हम अफगानिस्तान को एक्सपोर्ट करना बंद कर दें। आई डोंट थिंक दैट गलत बात है। देखो, दूसरा ये कि नुसरत साहब, ये तो कहीं नहीं लिखा कि हम एक्सपोर्ट नहीं कर, अगर हमारी जरूरियात पूरी ना हुई तो किसी का बिजनेस ही ना चले। अच्छा, बहरहाल वो चीख रहा है, चले क्लोजिंग करते हैं, वक्त होता नहीं इस तरह के सवालात। बहरहाल चले क्लोज, आज का प्रोग्राम खत्म हुआ, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।